बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अहमद अली। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। तहरीक अदम एतमाद किसी फर्द वाहिद की नहीं, 22 करोड़ अवाम की ख्वाहिश है। शहबाज शरीफ की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं हुकूमत को आईनी तरीके से हटाकर कौम के पास जाना चाहते हैं। सियासत में कोई बात हतमी नहीं होती, हर सियासी जमात से बात करना हमारा हक है। अपोजिशन के पास नंबर गेम पूरी नहीं, वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार कहते हैं वजीर आज़म इमरान खान अदम एतमाद से सुरखरू होकर निकलेंगे। अपोजिशन इकट्ठी होकर भी इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकती। इक़्तिदार की हवस में अपोजिशन अनासर ने कौमी मफादात को दांव पर लगाया हुआ है। फूल नगर में पुलिस टीम की कामयाब कार्रवाई। दर्जनों वारदातों में मुलव्विस डकैत गैंग के 3 अरकान गिरफ्तार। मुल्जिमान के कब्जे से असलहा और नकदी बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुल्जिमान फूल नगर और मुल्हिका इलाकों में वारदातें करते थे। कबला शरीफ में SHO राना इमरान की टीम के हमरा कार्रवाई। 5 रुकनी डकैत गैंग गिरफ्तार कर लिया गया। मुल्जिमान के कब्जे से माले मसरूका, नकदी, मोबाइल फोन और मोटरसाइकिलें बरामद कर ली गई। रेनाला खुर्द के नवाही गांव 71L में मवेशी चोर अवाम के हत्थे चढ़ गए। शहरियों ने मार मार कर दुर्गत बना डाली। चोर रात के वक्त जानवर चोरी करते थे। पुलिस ने मुल्जिमान को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। लाड़काना में फूड डिपार्टमेंट मुलाजमीन का अपने मुतालबात के हक में धरना। मुजाहिरीन का नारेबाजी करते हुए दरपेश मसाइल हल करने का मुतालबा। कहते हैं मुतल्लिका आला हुकाम फौरी नोटिस लेते हुए मसाइल का हल यकीनी बनाएं। लुडन की हदूद चासोमरा वाला के इलाके में आसिफ नामी शहरी के कत्ल का मामला। मुल्जिमान की अदम गिरफ्तारी पर मकतूल के लवाहिकीन सरापा एहतजाज बन गए। RPO मुल्तान और DPO विहाड़ी से इंसाफ फराहम करने का मुतालबा कर दिया। और कोरोना की 5वीं लहर के वार कम होने लगे। मुल्क में 24 घंटे के दौरान मुस्बत केसेस की शरह 2.07% रिकॉर्ड की गई। कोरोना वायरस से 6 अफराद जान बहक। अमवात की तादाद 30,287 हो गई। मुसद्दिका केसेस की तादाद 15,16,150 हो गई। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी अरकान की जानिब से ज़ियाउल हक की कबर पर नारेबाजी का मामला। फयाजुल हसन चौहान का इजहार बरहमी। कहते हैं क्या आसिफ और बिलावल जरदारी इस मामले पर कौम से माफी मांगे। फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि किधर गई पीपल्स पार्टी की नाम नहाद इंसानियत दोस्त जमहूरियत। पहले सिंध की जिंदा आवाम के हुकूक का जनाजा निकाला, अब कब्रों में मदफून मुर्दों के एहतराम की धज्जियां उड़ा दी गईं। फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि पीपल्स पार्टी लॉन्ग मार्च के लिए 30,000 दिहाड़ीदार मजदूर उजरत पर सिंध से लेकर आई। जरदारी लीग ने जानबूझकर मजहबी, इंसानी और जमहूरी इखलाकियात की धज्जियां उड़ाई। साफ जाहिर है कि ये शर्मनाक हरकत आला क़यादत की शह पर की गई है।
دیپالپور کے مقامی اسکول میں سالانہ تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء و طالبات میں انعامات تقسیم کیے۔ اس موقع پر اسکولی انتظامیہ اور اساتذہ کا کیا کہنا تھا، آئیے جانتے ہیں۔ جنرل اسکول دیپالپور کا سالانہ تقسیم انعامات کا پروگرام ہم نے آرگنائز کیا یہاں پہ۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ ہم تعلیم کے ساتھ ساتھ بچوں کی تربیت کر سکیں تاکہ وہ اپنے اس معاشرے میں اپنا نام روشن کر سکیں۔ ہمارا آج کا مقصد تھا کہ جن بچوں نے سالانہ امتحانات کے اندر اچھی نمبرز کے ساتھ پاس کیا ان کو انعامات سے نوازا۔ بچوں کو ٹیبلوز تھے، وہاں پہ والدین نے بڑا سراہا اس چیزوں کو۔ میں آخر میں اپنے تمام والدین کا بڑا مشکور ہوں اور خاص طور پر اپنے میڈیا گروپس کا جنہوں نے ہمارے اس پروگرام کو کوریج دی اور ہمارے پروگرام کو چاچا لگا دی۔ یہ ہمارا فرسٹ اینول پرائز ڈسٹریبیوشن کا فنکشن تھا جس میں ہمارے اساتذہ نے اور ہمارے بچوں نے بہت محنت کی ہے۔ اس میں ہم دین سے لے کے اپنے کلچر سے اپنی آرمی کو سب کو ساتھ لے کے چلے ہیں اور شکر الحمدللہ ہم اس میں کامیاب رہے ہیں۔ ہم نے اپنے بچوں کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی تربیت پہ بھی توجہ دی ہے اور ہم اس چیز میں بہت حد تک کامیاب رہے ہیں اور اپنے والدین کی کوآپریشن کے ساتھ۔ آج کے پروگرام کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ آج کے پروگرام کے حوالے سے میں یہی بات کہوں گا کہ ہم نے ایک مشن لے کے چلے تھے، اس کے سلسلے میں ہمارا رزلٹ آیا پہلا جس میں ہمارے بچوں نے اچیو کیا۔ پہلے ہم نے پوزیشن لی اس سلسلے میں ہم نے ایک پروگرام آرگنائز کیا اینول ڈے کے حوالے سے اور انشاءاللہ یہ آئندہ کنٹینیو رہے گا۔ اس میں میں تمام اپنے اسٹاف ممبر کا مشکور ہوں جنہوں نے رات محنت کی اور میں اپنے میڈیا والے دوستوں کا بھی مشکور جنہوں نے اپنے خاص کوریج کی۔ الحمدللہ ہمارا یہ اسکول کا پہلا تھا سالانہ فنکشن جس میں ہم نے کوشش کی ہے کہ ہمارے جتنے بھی 10 تک بچے پوزیشن ہولڈرز ہیں ہم ان کو انعامات تقسیم کر سکیں اور الحمدللہ۔ سوات میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر زاہد نواز مروت کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں سیاسی جماعتوں کے نامزد اور آزاد امیدواروں سمیت ضلعی پولیس افسران شریک ہوئے۔ آپ کو بتائیں کہ اجلاس میں بلدیاتی الیکشن کے ضابطۂ اخلاق پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا اور امیدواروں کی جانب سے مختلف امور سے متعلق تجاویز بھی نوٹ کی گئیں۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ضلعی پولیس سربراہ زاہد نواز مروت نے کہا کہ ضلعی انتظامیہ اور پولیس نے امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے فل پروف سیکیورٹی انتظامات کیے ہیں تاکہ امیدوار اور ووٹرز اپنا آئینی حق اور ذمہ داری بہتر ماحول میں سر انجام دیں۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈی پی او کا کہنا تھا کہ بلدیاتی الیکشن کے دوران اور پولنگ ڈے پر کسی بھی قسم کے ہتھیار، اسلحے کی نمائش، آتش بازی کی اجازت نہیں ہوگی اور ہوائی فائرنگ پر مکمل پابندی ہوگی۔ الیکشن میں حصہ لینے والے امیدواروں سے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ تمام پارٹی امیدوار اور کارکنان اپنے سپورٹرز کو ہدایت دیں کہ وہ الیکشن ضابطۂ اخلاق پر عمل درآمد یقینی بنائیں۔ قصور تھانہ اے ڈویژن کی حدود میں ڈکیتی مزاحمت پر رکشہ ڈرائیور کو قتل کر دیا گیا۔ یوسف نگر کا رہائشی محمد شفیق رکشہ لے کر مصطفیٰ آباد جا رہا تھا کہ نامعلوم ڈاکوؤں نے گن پوائنٹ پر رکشہ چھین کرنے کی کوشش کی۔ مزاحمت پر ڈاکوؤں نے فائرنگ کر کے رکشہ ڈرائیور کو موت کے گھاٹ اتار دیا اور رکشہ اور نقدی لے کر فرار ہو گئے۔ پولیس نے نعش قبضے میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ قصور تھانہ ڈویژن کی حدود میں ڈکیتی مزاحمت پر رکشہ ڈرائیور کو قتل کر دیا گیا۔ یوسف نگر کا رہائشی محمد شفیق رکشہ لے کر مصطفیٰ آباد جا رہا تھا کہ نامعلوم ڈاکوؤں نے گن پوائنٹ پر رکشہ چھیننے کی کوشش کی۔ مزاحمت پر ڈاکوؤں نے فائرنگ کر کے رکشہ ڈرائیور کو موت کے گھاٹ اتار دیا اور رکشہ اور نقدی لے کر فرار ہو گئے، جبکہ پولیس نے لاش قبضے میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دی ہے۔ پنڈی گھیپ میں ڈی پی او اٹک رانا شعیب محمود کی پریس کانفرنس جرائم پیشہ افراد کے خلاف کی گئی کارروائیوں کے حوالے سے آگاہ کیا۔ ڈی پی او اٹک رانا شعیب محمود نے بتایا کہ ڈکیت ملزمان کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 53 لاکھ روپے نقدی، طلائی زیورات اور اسلحہ برآمد کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ پولیس نے بھوٹا قصوری گینگ کے 8 ملزمان کو خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے گرفتار کیا۔ گرفتار ملزمان میں بھوٹا، ساجد، منظور، اشفاق، اشرف، امجد، خادم حسین اور عارف شامل ہیں۔ ڈی پی او نے بتایا کہ ان ملزمان کے خلاف پنجاب بھر میں 171 سے زائد ڈکیتی اور قتل کے مقدمات درج ہیں۔ ڈیرہ غازی خان میں ڈپٹی کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر
میٹروپولیٹن کارپوریشن حمزہ سالک میونسپل سروسز سے بہتری لانے کے لیے سرگرم ہے. انہوں نے ڈیرہ غازی خان کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا. اس موقع پر چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن جواد الاحسن گوندل، سی ای او سالٹ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی طاہر جاوید انصاری اور متعلقہ افسران بھی ان کے ہمراہ تھے. حمزہ سالک نے شہر کے مختلف بلاکس کی صفائی و ستھرائی کی صورتحال کا جائزہ لیا اور افسران کو میونسپل سروسز میں مزید بہتری کے لیے ہدایت کی. انہوں نے کہا کہ میونسپل سروسز میں بہتری لانے کے لیے بغیر کوئی بھی انتظامیہ کامیاب نہیں ہو سکتی. میونسپل افسران کو اچھی کارکردگی کے بدولت عوامی اعتماد حاصل کرنا ہوگا. حمزہ سالک نے کہا کہ بنیادی سہولیات شہریوں کا حق ہے جس کے احسن طریقے سے ادائیگی ضروری ہے. شہریوں کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنا ہماری ذمہ داری ہے. سیالکوٹ میں ایسوسیٹ انجینئرز کی سالانہ گیٹ ٹو گیدر کا انعقاد کیا گیا جس کی میزبانی نجیب احمد جرال نے کی. دیکھتے ہیں محمد مشتاق کی رپورٹ. سابقہ گورنمنٹ پولی ٹیکنک انسٹیٹیوٹ سیالکوٹ اور موجودہ گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی سیالکوٹ کے سیشن 1971 تا 1974 کے سابقہ طلباء کل کے منڈوں اور آج کے بابوں نے خوش اور جوان رہنے کا نسخہ سالانہ گیٹ ٹو گیدر کی شکل میں ڈھونڈ لیا ہے. 2009 میں جاری روایت کو ساری رکھتے ہوئے اس سال بھی اولڈ از گولڈ کے صاحبان تلے سالانہ تقریب کا انعقاد کر کے اتحاد، تنظیم اور یقین محکم کا عہد کر کے اس سال کو اپنی طالب علمی کا گولڈن جوبلی سال منایا. میزبان انجینئر نجیب احمد جرال صاحب نے کی. ننی علیزہ وکاس نے چیف گیسٹ جناب انجینئر چودھری افتخار احمد، بریگیڈیئر ریٹائرڈ خالد رشید، کرنل غلام دستگیر ریٹائرڈ اور انجینئر طاہر عباس صاحبان کا استقبال پھولوں کے گلدستے پیش کر کے کیا. تمام گروپ نے خوش آمدید کہہ کر کارروائی کا آغاز کیا. اسٹیج سیکرٹری کے فرائض گروپ کمانڈر چودھری منور بسرا نے پنجابی میں اپنے وکھرے انداز میں سر انجام دیے اور خوب داد پائی. تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا. مرحوم ساتھیوں کے لیے دعائے مغفرت تعارف تقریر کے بعد میزبان نے پرتکلف لنچ کا اہتمام کیا. سابقہ اور موجودہ میزبانوں نے شرکا کو طائف سے نوازا. یوں چیف گیسٹ کے جامعہ تقریر اور دعائیہ کلمات کے ساتھ تقریب اپنے اختتام کو پہنچی. مزید خبریں بلیٹن کا حصہ بنائیں گے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. اب آپ کو بتائیں کہ ٹک ٹاک کے جنون نے ایک اور نوجوان کی جان لے لی. پنڈی کھیپ کے علاقے مسلم ٹاؤن کا رہائشی اویس ٹک ٹاک ویڈیو بناتے ہوئے پانی میں ڈوب کر جاں بحق ہو گیا. اویس اپنے دوست کے ہمراہ شہباز پور ڈیم پر ویڈیو بنا رہا تھا کہ پاؤں پھسلنے کے باعث پانی میں جا گرا. ریسکیو ٹیم نے نوجوان کی نعش کو نکال لیا. جوان بیٹی کی موت پر والدین صدمے سے نڈھال ہیں. ڈشکوٹ کے نواحی علاقے میں ایک کار اور کوچ میں تصادم. حادثے میں 2 افراد جاں بحق ہو گئے. اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیم نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد دینے کے بعد اسپتال منتقل کر دیا تھا، مگر حادثے میں شکار افراد زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئے. اوکاڑا میں سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں بھی ہوشربا اضافہ ہو گیا. عوام کی قوت خرید جواب دینے لگی. دیکھتے ہیں عادل رشید کی رپورٹ. اوکاڑا میں بھی مہنگائی کا جن بے قابو ہو گیا. اشا خوردونوش کے ساتھ ساتھ پھلوں اور سبزیوں کی قیمتوں کو بھی پر لگ گئی. گھی، چینی، دالیں تو عوام کی پہنچ سے دور تھی ہی، مگر اب تو ٹماٹر، لہسن، ادرک، پیاز وغیرہ بھی غریب کی قوت خرید سے باہر ہیں. مرغی کا گوشت 250 روپے کلو سے 400 روپے فی کلو فروخت ہونے لگا. اس مہنگائی نے غریب عوام کی کمر توڑ دی. مہنگائی کی وجہ سے شہریوں میں شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے. عوام حکومت وقت سے شکوہ کرتے دکھائی دیتے ہیں. ان کا مزید کہنا ہے
کہ بے روزگاری کی وجہ سے پہلے ہی ہمارے گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑے ہیں، دوسری جانب دن بدن بڑھتی ہوئی مہنگائی نے ہمیں بے بس کر دیا ہے۔ مارکیٹ میں تمام اشیاء خوردونوش، پھل اور سبزیاں تو موجود ہیں، لیکن نظر نہیں آتے تو پرائز کنٹرول میجسٹریٹ نظر نہیں آتے۔ شہریوں کا حکومت وقت سے مطالبہ ہے کہ کھانے پینے کی تمام چیزوں کو رعایت کیا جائے تاکہ شہری بآسانی گزر بسر کر سکیں۔ سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے سے شہریوں میں شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ شہریوں نے وزیر اعظم سے نوٹس لے کر فی الفور مہنگائی کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ راولپنڈی میں پی ٹی آئی ممبر صوبائی اسمبلی واسق قیوم عباسی نے کہا ہے کہ حکومت کا ہیلتھ کارڈ اور کفالت پروگرام عوام کے لیے بڑا اقدام ہے، جس کی وجہ سے صحت اور معاشی مسائل حل ہو رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں راولپنڈی سے زینب عباسی کی رپورٹ۔ تحریک انصاف کے پی پی 12 کے ایم پی اے اور ضلعی صدر واسق قیوم عباسی نے کے این نیوز سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حکومت نے ملکی تعمیر و ترقی کو مد نظر رکھتے ہوئے ترقیاتی کاموں کے ساتھ ساتھ کسانوں کے لیے امدادی پیکج اور عوام الناس کے لیے احساس پروگرام، ہیلتھ کارڈ اور کفالت پروگرام کا آغاز کیا۔ ان کا مزید کہنا تھا دیکھیں، باقی جماعتوں کا ہمیشہ وتیرہ یہ رہا ہے کہ وہ صرف ایک ڈیولپمنٹ بیسڈ اپنے پروگرامز رکھتے تھے، جس میں انفراسٹرکچر ہے، پل ہے، تو یہ ضرورت ہوتی ہے گلیوں کی بھی، روڈز کی، شاہراہ، یہ سب ضرورت ہوتی ہے، لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ جو آپ کا ایک پسا ہوا طبقہ ہوتا ہے، جو آپ کا ہیومن سورس کے اوپر پیسہ لگنا ہوتا ہے گورنمنٹ کا، وہ آج تک نہیں لگا۔ احساس کفالت پروگرام، کوئی بھوکا نہ سوئے، بچوں کے لیے جو نوجوان پڑھے لکھے ہیں ان کے لیے اسکالرشپس کے پروگرام، پھر اس کے بعد انٹرسٹ فری لونز، پھر اس کے بعد سبسڈی جو ہم نے دی اپنا فارمرز کو، پھر اس کے ساتھ ساتھ ہیلتھ کارڈ جو سب سے بڑا ہے ایکسٹینسو، یعنی کہ وہ ایسا پروگرام ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ ایسا پروگرام تو پوری قوم کے لیے تقدیر بدلنے کے لیے ہوتا ہے، کیونکہ وہ ہمارا فلیگ شپ پروجیکٹ بھی ہے۔ اس میں اس پروگرام کے تحت آپ خود سوچیں نا کہ 10-10 لاکھ روپے کا لوگوں کا علاج، جس میں لوگوں کا بڑا خرچہ ہوتا ہی یہی تھا کہ وہ جب ہاسپٹل جاتے ہیں ان کو ہاسپٹلائز ہونا پڑ جاتا ہے، ان کا ایڈمیشن ہوتا ہے، ان کا آپریشن ہوتا ہے، ان سب پہ اتنی ہیوج اماؤنٹ لگتی تھی، غریب آدمی نہیں دے سکتا تھا۔ میرے نزدیک تو گھبرائے وہ ہیں جو لانگ مارچ کر رہے ہیں، ان کو اپنا آپ اس لیے تاریخ نظر آ رہا ہے کہ لوگوں نے اس بات کو انڈرسٹینڈ کیا ہے کہ عمران خان کے ویژن کے مطابق پاکستان ٹرو مینز میں پروگریس کر رہا ہے۔ ہمارا جی ڈی پی دیکھیں، کسی نے فور کاسٹ کیا ہی نہیں تھا کہ پاکستان کا جی ڈی پی دوبارہ اس طرح سے ریپڈ گروتھ کے ساتھ آگے جائے گا۔ تو جب آپ کا جی ڈی پی بہتر ہو رہا ہے، پاکستان کی انٹرنیشنلی ریکگنیشن بہت اچھی ہو رہی ہے، او آئی سی ہونے جا رہی ہے پاکستان میں آفٹر لانگ پیریڈ، کسی اور لیڈر میں اتنا کرزما نہیں رہا، اتنی اس کی پرسنالٹی۔ پشاور میں محکمہ ایکسائز کے تحت ٹیکسز کی ادائیگی کے لیے آن لائن سسٹم کا اجرا کر دیا گیا۔ آن لائن سسٹم کے ذریعے اربن پراپرٹی ٹیکس کی ادائیگی ہو سکتی ہے۔ دیکھتے ہیں اشتیاق نور چمکنی کی رپورٹ۔ خیبر پختونخوا کی حکومت کا لوگوں کی بہتر خدمت اور سہولت کی فراہمی کے لیے ایک اور احسن اقدام، محکمہ ایکسائز کے تحت ٹیکسوں کی ادائیگی کے لیے آن لائن سسٹم کا اجرا۔ آن لائن سسٹم کے ذریعے اربن پراپرٹی ٹیکس کی ادائیگی ہو سکے گی۔ ٹیکسوں کی ادائیگی کے لیے جدید طرز کا اپلیکیشن جمع کے پی تیار کیا گیا۔ اس ایپ کے ذریعے گاڑیوں کی ٹوکن ٹیکس آن لائن جمع کرنے کی سہولت پہلے سے موجود ہے۔ وزیر اعلیٰ محمود خان نے مزید کہا کہ اس ایپ کے تحت اربن پراپرٹی ٹیکس کی آن لائن ادائیگی کا اجرا کر دیا جائے گا۔ آپ ٹیکس گزار گھر بیٹھے موبائل فون کے ذریعے ٹیکس ادا کر سکتے ہیں۔ جمع کے پی ایپ کے دیگر محکموں کو ٹیکسوں کی آن لائن ادائیگی کے لیے بھی استعمال کیا جا سکے گا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ سینٹرلائزڈ موٹر وہیکل رجسٹریشن سسٹم کا بھی اجرا کر دیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا کے شہری جمع کے پی ایپ کے ذریعے اپنی گاڑیوں کی رجسٹریشن بھی آن لائن کر سکتا ہے۔ محکمہ ایکسائز میں ایک اور اہم اقدام کے طور پر گاڑیوں کی یونیورسل نمبر پلیٹ کا بھی اجرا کر دیا گیا۔ حکومت نے تمام سرکاری محکموں میں اصلاحات نافذ کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے مزید کہا کہ ان اصلاحات کا مقصد لوگوں کو زیادہ سے زیادہ سہولت فراہمی اور خدمت کے معیار کو بہتر بنایا جائے گا۔ ان اصلاحات میں نہ صرف محکموں کی کارکردگی بہتر ہوگی بلکہ محکموں کے معاملات میں شفافیت بھی آنے گی۔ بٹوار اصلاحات کے علاوہ لینڈ ریکارڈ کی کمپیوٹرائزیشن کا عمل بھی تیزی سے جاری ہے۔ اس موقع پر صوبائی وزراء، سیکٹری صاحبان کی اعلیٰ افسران بھی موجود تھے۔ اگلے مالی سال سے چترال یونیورسٹی میں خواتین کے عالمی دن کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں خیبر پختونخوا کی پہلی خاتون ڈی پی او سونیا شمروز خان نے خصوصی شرکت کی۔
देखते हैं सवाद से मोहम्मद इब्रार हुसैन की रिपोर्ट। ख़वातीन खुद को कमज़ोर ना समझे बल्कि खुद को मजबूत बनाए। अपने इक़्तिदार के साथ तालीम और तरबियत के उसूल से ही हम मुश्किलात का मुकाबला कर सकते हैं। इन ख्यालात का इज़हार सूबा खैबर पख्तूनख्वा की पहली खातून DPO सोनिया शमरोज खान ने चतराल यूनिवर्सिटी में ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर तालिबात से खिताब करते ही कहा, या फोर्स मैरिज है या कुछ भी ऐसा है तो उसको भी हम प्रॉपर इंक्वायरी करके, ठीक है जी, हम उस पर FIR करते हैं और वो बंदा वो जिन सलाहों के पीछे जाता है। ठीक है, तो आपने जो ऐसी अगर कोई ऐसी बच्ची है जो यहाँ बैठी हुई है या किसी ऐसी को जानती है, ठीक है, जिसके साथ कुछ ऐसा हुआ है कि वो ब्लैकमेल हो रही है या कुछ भी इस तरह की कोई इसका कोई इशू है, कोई परेशानी है, तो आप जो मैंने नंबर दिया है उस पर रब्ता कर सकते हैं। ठीक है, मैं खुद उस नंबर पे होती हूँ। दूसरा, हमने हर सर्कल में एक वुमेन कंप्लेंट सेंटर बनाया है। यहाँ पे हमारा जो पुलिस लाइन है उसके पीछे खवातीन ऑफिसर्स बैठी होती हैं। आप जाके अपने मजे से, बिल्कुल ऑफिस लाइक इन्वायरमेंट होती है, आप जाएँ वहाँ जाके खवातीन को मसला। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सोनिया शमरोज खान ने कहा कि खवातीन दुनिया पर हर शोबे में नुमाया किरदार अदा कर रहे हैं। वतन अजीज में अब देख सकते हैं कि मुख्तलिफ इदारों और शोबों में खवातीन अफसर काम कर रहे हैं। खवातीन को मजीद मजबूत होना चाहिए और अपने मुल्क और कौम की खिदमत तरक्की में पेश होना है। कैमरामैन अलीशा के साथ इब्रार। गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल विंदर के ज़ेरे तमाम दाखिला मुहिम के सिलसिले में रैली निकाली गई। असातिज़ा, तलबा और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। मजीद जानते हैं लेसबेला से सुल्तान आंगरिया की रिपोर्ट में। आओ बच्चों, हम स्कूल चलें, मुस्तकबिल अपना रोशन करें। गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल विंदर के ज़ेरे एहतमाम दाखिला मुहिम के सिलसिले में रैली निकाली गई, जिसमें तलबा के साथ साथ स्कूल के टीचर समेत इलाके के सियासी व समाजी लोगों ने कसीर तादाद में शिरकत की। रैली में बच्चों ने प्ले कार्ड और बैनर्स हाथों में उठा रखे थे, जिन पर इल्म के हवाले से तालीम के नारे दर्ज थे। रैली से मुकर्रिरीन का कहना था कि रैली का मकसद स्कूल न आने वाले बच्चों और इनके वालिदीन को तालीम की अहमियत और अफादियत से आगाह करना था, ताकि वो बच्चे स्कूल आकर तालीम हासिल करके अपने मुल्क व कौम का नाम रोशन करें। मैं अपने यहाँ के तमाम बसने वाले अक़वाम से यही गुजारिश करूँगा कि अपने बच्चों को पढ़ाओ, क्योंकि यही बच्चे आपका मुस्तकबिल हैं। तो अभी एक मौका है हमारे पास कि इस तरह के बच्चों को दोबारा स्कूल लाएं जो किसी वजह से ड्रॉप आउट हुए थे या पिछले साल स्कूलों में दाखिल नहीं हो सके। तो आप आज हमने यही बात की है। उम्मीद है कि जो विंदर के जो लोग हैं, कम्युनिटी है, बच्चे हैं, लोग हैं जो हमारे साथ ज़रूर तावन करेंगे। लोगों को ये पैगाम देना चाहते हैं कि वो अपने जो स्कूल में गैर दाखिल शुदा बच्चे हैं, यानी स्कूल में जो दाखिल बच्चे नहीं हैं, उनको स्कूलों में लाएं ताकि वो बच्चे तालीम हासिल करें। रैली विंदर हाई स्कूल से शुरू होकर विंदर शहर का गश्त करने के बाद वापस हाई स्कूल विंदर पहुंचकर इख्तिताम पजीर। सवात में थाना मंगलोर के इलाके बंजोड़ में जायदाद का तनाज़े पर मुलजिमान की फायरिंग से खातून जाम बहक, फरमान अली, मोहम्मद यासीन और बिलाल जख्मी हो गए। वाक़े का नोटिस लेते हुए ज़िले पुलिस सरबराह जाहिद नवाज मरवत ने SP लोअर सवात शाह हुसैन और DSP सर्कल सईदो शरीफ अताउल्लाह शम्स को फौरी तौर पर वक़ुआ में मुलव्विस मुल्जिमान को गिरफ्तार करने का हुक्म दिया। DSP सर्कल सईदो शरीफ अताउल्लाह शम्स ने SHO थाना मंगलोर रहीम खान की सरबराही में टीम तश्कील दी, जिसने कार्रवाई करते हुए वक़ुआ में मुलव्विस 5 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया, जिनमें अली, मुज़फ़्फ़र अली, उस्मान अली, अदीबुल्ला और आलिम खान शामिल हैं। गिरफ्तार मुल्जिमान से आला कत्ल पिस्तौल बरामद कर लिया गया। पुलिस राजा जंग की ज़ेरे हिरासत कत्ल का मुल्जिम मुबैना तशद्दुद से जाम बहक टीचर शाहिद इकबाल को राजा जंग पुलिस ने 20 रोज कबल हिरासत में लिया था। वर्षा ने इल्जाम करते हुए कहा है कि रात गए मुबैना तशद्दुद किया गया, जिस पर मास्टर शाहिद की हालत खराब हो गई। थाने से चीखों पुकार की आवाजें सुनाई देती रहीं। पुलिस थाना राजा जंग ने गेट बंद कर दिए। पुलिस तर्जुमान का कहना था कि मुल्जिम कत्ल के मुकदमे में ज़ेरे तफ्तीश था। गुज़िश्ता रात हार्ट अटैक के हुआ, जिसकी वजह से अस्पताल में मुंतकिल किया गया, मगर वो जामबर ना हो सका। मामले के हवाले से 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी गई है, जो 3 रोज में अपनी रिपोर्ट DPO को जमा करवाएगी। यूनिवर्सिटी ऑफ ओकाड़ा में खवातीन के आलमी दिन के हवाले से तकरीब का इनाकाद किया गया। यूनिवर्सिटी की खवातीन असातिज़ा ने सेमिनार, तालिबात ने दस्तकारी और दीगर सकाफती अशिया की नुमाइश का एहतमाम किया।
اس سیمینار میں بطور مہمان خصوصی شرکت کرنے والی معروف کاروباری شخصیت بیگم شہناز ظفر نے اپنی کامیابیوں کا تذکرہ کیا۔ اس موقع پر اپنے خصوصی بیان میں اوکاڑا یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ذکریہ ذاکر کا کہنا تھا کہ یونیورسٹی کے طلباء کی 70% تعداد خواتین پر مشتمل ہے اور اس طرح یہ ادارہ اس خطے میں صنفی تضاد کے خاتمے میں ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ ہم اپنی طالبات کی اخلاقی اور پیشہ ورانہ تربیت اس انداز سے کر رہے ہیں کہ وہ یہاں سے فارغ التحصیل ہونے کے بعد اس پورے خطے کے معاشرتی اور معاشی تقدیر بدلنے کے قابل ہو سکیں۔ خواتین کے عالمی دن کی تقریبات کا اہتمام شعبہ ایجوکیشن کی ایسوسیٹ پروفیسر ڈاکٹر نسرین اختر، شعبہ اردو کی اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر سمیرہ اعجاز، شعبہ باٹنی کی اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر ندا اور سینٹر فار اسٹڈیز آف لا اینڈ سوسائٹی کے انچارج شازیہ اکرم نے کیا۔ بلیٹن میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، اب آپ کو بتائیں کہ ڈی پی آئی کالجز یونیورسٹی کے یونٹ کے وسیم ایوب ایپکا لاہور ڈویژن کے ڈیپٹی جنرل سیکرٹری منتخب ہو گئے۔ اس موقع پر صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر کا کہنا تھا کہ ایپکا کی طرف سے نوجوانوں کی قیادت میں شامل کرنا احسن اقدام ہے۔ نوجوان قیادت ملازمین کے حقوق کے تحفظ کے لیے حکومتی معاونت میں کردار ادا کرے گی۔ ایپکا کی تمام قیادت اس تقرری پر مبارکباد کی مستحق ہے۔ بنو کی تحصیل نوڑ کے گورنمنٹ پرائمری اسکول کے اساتذہ اور طلبہ مشکلات کا شکار ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں، وہاں پر موجود ہیں ہمارے نمائندے فدا محمد خان سے۔ جی فدا، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ہم اس وقت موجود ہیں گورنمنٹ پرائمری اسکول عجب نور نورڑ کے سامنے۔ یہ اسکول ایک نالہ ہے، اس کے بالکل کنارے واقع ہے اور اس کا آنے جانے کا بچوں کا اساتذہ کا راستہ بھی نہیں ہے۔ اور کل یہاں پر ایک اور واقعہ بھی ہوا ہے، یہاں کے ایک ٹیچر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی، اسکول کے بارے میں کچھ بتائیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ ہمارا اسکول اپنے علاقے کا انتہائی کنجسٹڈ اسکول ہے۔ یہاں پر طلباء کی تعداد کافی زیادہ ہے۔ ایزیلی ایکسیسیبل ہونے کی وجہ سے گورنمنٹ رولز کے مطابق یہاں پہ جتنے بھی بچے آئیں گے ان کو اکاموڈیٹ کیا جائے گا۔ گزشتہ 2 مہینے سے تقریباً ایک تکلیف کا سامنا ہے ہمیں، ہمارے بچوں کو، کہ یہاں پر ایک چھوٹی سی لنک برج بنائی جاتی ہے اس ندی کے اوپر، جس کو توڑا گیا ہے کیونکہ یہ روڈ جو ہے یہ انڈر کنسٹرکشن ہے، لیکن 2 مہینے سے اب ان کے اوپر کنسٹرکشن نہیں ہو رہی اور یہ پل تیار نہیں کیا جا رہا۔ جو ایس ڈی او ہے CNW کے اور جو کنٹریکٹر ہے، ان کے ساتھ کئی دفعہ رابطہ کرنے کے باوجود تاحال ہمارا یہ مسئلہ ابھی تک حل نہیں ہوا۔ اس کا نقصان یہ ہو رہا ہے کہ کئی دفعہ بچے جو ہیں وہ یہاں سے اسکول آتے ہوئے یا جاتے ہوئے، انٹرنس گیٹ ہے مین گیٹ، تو یہ ندی میں گر جاتے ہیں۔ بہت سو کو چوٹیں آئی ہوئی ہیں۔ ہمارے کچھ ٹیچرز کے ساتھ بھی حادثے ہوئے اسی پل کے نہ ہونے کی وجہ سے، تو کافی مسئلہ ہے اور چاہیے تو یہ تھا کہ اس کو پریارٹی پر حل کیا جاتا، لیکن باوجود 2 ماہ سے اس پر عمل درآمد نہیں۔ جی بہت شکریہ فدا، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ فیصل آباد کو پولیو سے پاک کرنے کا مشن لیے طبی انتظامیہ متحرک ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیلتھ ڈاکٹر بلال کے مطابق گزشتہ انسداد پولیو مہم کے دوران 13,60,000 بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلا گئے۔ مزید جانتے ہیں EDO ہیلتھ آفس میں موجود ہیں ہمارے نمائندے محمد اعظم نیازی سے۔ جی اعظم نیازی، EDO کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے؟ جی، اس وقت میں DHO آفس فیصل آباد میں ہوں۔ یہاں پہ میرے ساتھ CO ہیلتھ ڈاکٹر بلال صاحب موجود ہیں۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ فیصل آباد میں پولیو کا جو سلسلہ تھا 13 لاکھ کا، اس سے اباؤٹ کتنا عرصہ جو انہوں نے جو کیا ہے وہ اس سے ٹارگٹ سے زیادہ کتنا زیادہ ہو گیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب فرمائیے گا کہ آپ نے جو ریزن کیا ہے کہ فیصل آباد کو پولیو سے پاک کرنا ہے، 13 لاکھ کا ٹارگٹ تھا، اس سے زیادہ اراؤنڈ اباؤٹ آپ نے کتنا ٹارگٹ فل اپ کیا ہے؟ ہاں جی بالکل، ہمارا 13,60,000 کا ٹارگٹ تھا جو کہ پچھلی کمپین میں ہم نے کوریج کی تھی اس حساب سے، اور جو ہمارا ہاؤس ہولڈ کا ٹارگٹ تھا وہ 11.5 لاکھ کا تھا۔
हाउस होल्ड से मुराद वो बच्चे के जो हमें घरों में मिले थे और जो टैली शीट पे टीमों ने रिकॉर्ड किए थे। 99.6% हमारा हाउस होल्ड का टारगेट पूरा हुआ और तकरीबन 14 लाख से ऊपर जो बच्चे हैं वो हमने कतरे पे लाए। उसके अंदर वो बच्चे भी शामिल हैं जो दूसरे ज़िलों से ट्रैवलिंग कर रहे थे, हमारी मुख्तलिफ ट्रांजिट पॉइंट्स पे, बसों में, लारी अड्डों में, रेलवे स्टेशन पे जो मिले उनको भी किया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह 109% के करीब जो है वो हमने कवरेज की है। डॉक्टर साहब का कहना यही है कि हमने जो टारगेट था उससे 109% जो है ना इसको क्लियर किया है। जी बहुत शुक्रिया आजम न्याजी, आप हमें अपडेट कर रहे थे। नौमौलूद बच्ची को कत्ल करने का अफसोसनाक वाक़े के खिलाफ रोजवटवा में अवाम सरापा एहतजाज हैं। मजीद जानते हैं, वहाँ पर मौजूद है हमारे नुमाइंदे अहमद मुगल से। जी अहमद मुगल, आगाह कीजिएगा, मुजाहिरीन का क्या कहना है? जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद है रोजवटवा में। मियां वाली में होने वाले मासूम बच्ची के कत्ल पर जो है रोजवटवा के तमाम सरापा एहतजाज है। आइए इनसे जानते हैं कि इनका उस मासूम बच्ची के कत्ल होने पर क्या जो इनकी राय है, ये क्या उस बारे में कहना चाहते हैं। ये आज से 1400 साल पहले साल का ये चलने वाला वाक़या था, लेकिन ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ख़त्म किया, लेकिन आज फिर ये जिंदा हो गया। इस बंदे को कोई जीने का हक नहीं है, इसको सड़क पर खरार कर चौक पर इसको गोली मारनी चाहिए। ये बंदे को बहुत गलत मारा है। इसने ये किया कि हमारे घर बच्ची को पैदा हुई है, बेटा पैदा होना चाहिए। 7 दिन की बच्ची को इसने 5 गोलियाँ मार कर हुकूमत से हमारी अपील है कि इस बंदे को जल्द से जल्द सजा दी जाए ताकि आइंदा कोई भी ऐसी हरकत ना करे और इसको जल्द से जल्द सजा मिलनी चाहिए। अब आपको बताएं कि लाहौर काहना की सब डिवीजन सुफियाबाद में बिजली की लटकती तारों से अहले इलाका खौफजदा, इंतजामिया खामोश तमाशाई बन गई। मजीद डिटेल्स जानेंगे, हमारे साथ नुमाइंदा मौजूद है मोहम्मद अदनान। मोहम्मद अदनान, बताइएगा, लटकती तारें नजर आ रही हैं, इलाके में खौफ व हरास पाया जा रहा है, इंतजामिया की जानिब से अब तक क्यों नहीं ठीक किए जा रहे? जी बिल्कुल, काना सूफियाबाद सब डिवीजन का इलाका खाला टाउन में बिजली की लटकती तारें मौत का मंजर पेश करने लगी। फुटेज में देखा जा सकता है कि बिजली की तारें जमीन से 2 से 3 फीट ऊंचाई पर है। खाला टाउन का मेन रास्ता होने की वजह से बच्चे, बूढ़े, गाड़ियों का कसीर तादाद में गुजर होता है। अहले इलाका का कहना है कि मुतअद्दिद बार वाबदा अहकाम को शिकायत कर चुके हैं पर कोई सुनवाई नहीं हो रही। सब डिवीजन सूफियाबाद वाले किसी बड़े हादसे के मुंतजर हैं। अहले इलाका ने लेस्को चीफ से मुतालबा किया है कि इस संगीन मसले पर नोटिस लेकर फौरन तारों को ऊंचा करवाया जाए ताकि अहले इलाका और इनके बच्चों के जानों को महफूज बनाया जा सके। जी इलाका की जानिब से मुतअद्दिद बार शिकायत की गई, लेकिन इंतजामिया खामोश तमाशाई है। मोहम्मद अदनान, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। मेलसी में यंग स्टार कबड्डी टूर्नामेंट का फाइनल मैच जहानिया और यंग स्टार 145 WB के दरमियान खेला गया। यंग स्टार 145 ने फाइनल मैच अपने नाम कर लिया। मजीद जानते हैं, वहां पर मौजूद है हमारे नुमाइंदे शेख कामरान जैन से। जी शेख कामरान, आगाह कीजिएगा। मैं के इलाके कोटा में मौजूद हूँ 145 WB में। यहाँ पर नौजवानों की फिटनेस के लिए बड़ा ही ऐसा इक़दाम सामने आया है। यहाँ पर कबड्डी का एक टूर्नामेंट का एहतमाम किया गया। इसी हवाले से हमारे साथ इंसान मौजूद है, इनसे बात करते हैं। जी क्या बताएंगे हमारे नाज़रीन के हवाले से आप? हम 145 की अवाम का बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं कि जिन्होंने ये कबड्डी का इवेंट करवाया और इस इलाके में कबड्डी की प्रमोशन के लिए कबड्डी का यह ग्राउंड सजाया। क्योंकि आप लोगों को पता है कि जिस इलाके में ग्राउंड आबाद होते हैं वहाँ के हस्पताल वीरान होते हैं, और हम इलाका से रिक्वेस्ट करते हैं कि ऐसे कबड्डी के इवेंट करवाते रहें और ताकि जो हमारी नौजवान नस्ल नशे में बर्बाद हो रही है वो कबड्डी के ग्राउंड में आए और हमारी कौम का सरमाया बने। और हम अपने ये चैनल वालों का भी शुक्रिया अदा करते हैं कि जो इस हमारी कबड्डी को प्रमोशन के लिए हमारे कवरेज कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा शुक्रिया। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने इंतजामिया की गुफ्तगू सुनी, यहाँ पर रेहान की जानब से और बाबू जट की जानब से यहाँ पर बड़ा ही बेहतरीन किस्म का एक टूर्नामेंट का इनकाद किया गया है। और जैसे जहाँ पर जो खेल के ग्राउंड जहाँ आबाद होते हैं वहाँ के अस्पताल वीरान होते हैं और खेल कूद जो है वो नौजवानों की फिटनेस को। जी बहुत शुक्रिया कामरान, आप हमें आगाह कर रहे थे। अब आपको बताएं कि लाहौर DIG मोटरवे पुलिस मोहम्मद सलीम का सेक्टर 1 का दौरे के दौरान इजलास आम से खिताब करते हुए अफसरान के मसाइल सुने। अफसरान की वेलफेयर में बेहतरी के लिए सेक्टर कमांडर को अहकामात दिए। DIG मोहम्मद सलीम का कहना था कि IG इनाम गनी मोटरवे पुलिस के मायार को बेहतर बनाने के लिए कोशा हैं। इसी बारे में मजीद जानेंगे, उमर जट हमारे साथ मौजूद है। उमर जट, दौरे के हवाले से बताइएगा। जी DIG मोटरवे पुलिस मोहम्मद सलीम ने सेक्टर 1 का दौरा किया, जिसमें इजलास आम से खिताब करते हुए अफसरान के मसाइल सुने। अफसरान की वेलफेयर में बेहतरी के लिए सेलेक्टर कमांड को अहकाम जारी किए।
खिताब में डीआईजी का कहना था कि अफसरान के लिए खसूसी रिफ्रेशर कोर्सेज करवाए जाएं। अफसरान ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी को रोकने के लिए हर वक्त चौकस रहें। डीआईजी मोहम्मद सलीम का मजीद कहना था कि आईजी मोटरवे इनाम गनी साहब मोटरवे पुलिस के मेयार को बेहतर बनाने के लिए कोशिश हैं। तेज रफ्तारी से मुसाफिरों की जान को खतरे में ना डाला जाए। बड़ी गाड़ियां लैन की खिलाफ वर्जी ना करें। ड्राइवर हजरात आबादी वाले इलाकों में खत रफ्तार से तजावज ना करें। डीआईजी मोहम्मद सलीम ने क्लीन एंड ग्रीन मुहिम के तहत पौधा भी लगाया। जी डीआईजी मोटरवे पुलिस मोहम्मद सलीम का सेक्टर 1 का दौरा। उमर जेट आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। हैदराबाद में भी ट्रेनें वक्त की पटरी पर ना आ सकीं। हैदराबाद में ट्रेनों का शेड्यूल मुतासिर होने की वजह से मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना है। मजीद जानते हैं, वहां पर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे दानिश से। जी दानिश, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल ऐसा ही है। हैदराबाद में ट्रेन वक्त की पटरी पर ना आ सकी, मुसाफिर शदीद परेशान। हैदराबाद में रेलगाड़ी का शेड्यूल लेट होना रोज का काम है। अभी हम मौजूद हैं हैदराबाद स्टेशन पर, जो दूसरे शहर जाने वाले परदेसी ट्रेन के इंतजार करते ही रह जाते हैं। स्टेशन मास्टर का कहना है कि टेक्निकल फॉल्ट की वजह से रेलगाड़ी का टाइम आगे पीछे हो जाता है, लेकिन मुसाफिरों का यही कहना है कि जमाना बदल गया। दूसरे ममालिक खूब तरक्की कर रहे हैं, लेकिन हमारी ट्रेनों के तेवर नहीं बदले। मेरे पास कुछ मुसाफिर मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि कितने टाइम से ट्रेन के इंतजार में बैठे हैं। बहुत शुक्रिया दानिश, आप हमें आगाह कर रहे थे। अब आपको बताएं कि एमडी वासा मोहम्मद तनवीर ने डीएमडी ऑपरेशन मोहम्मद गफरान के हमरा कैंट ड्रेन और खाड़कर ड्रेन का दौरा किया। डायरेक्टर ऑपरेशंस शाजिल वकार और डायरेक्टर अब्दुल करीम ने एमडी वासा को डिसल्टिंग ऑपरेशन के मुतालिक ब्रीफिंग दी। आपको बता रहे हैं कि लाहौर में एमडी वासा मोहम्मद तनवीर ने डीएमडी ऑपरेशन मोहम्मद गफरान के हमरा कैंट ड्रेन और खाड़कर ड्रेन का दौरा किया। डायरेक्टर ऑपरेशन शाजिल वकार और डायरेक्टर अब्दुल करीम ने एमडी वासा को डिसल्टिंग ऑपरेशन के मुतालिक ब्रीफिंग दी है। गुम्बट के नवाही गांव शम्स चांडियों में अहम शाहरा खस्ताहाली के शिकार है। मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। मजीद जानते हैं, वहां पर मौजूद है हमारे नुमाइंदे फरहान अली बलोच से। जी फरहान, आगाह कीजिएगा, शहरियों का क्या कहना है? जी बिल्कुल, मैं आपको बताता चल इस वक्त मैं गांव शम्सुद्दीन चांडी में मौजूद हूँ, जो काफ़ी अरसे से यहाँ का रोड टूट फूट शिकार होने के बावजूद भी ना बन सका। आने जाने वाले लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मजीद यहाँ के इलाका के लोग जो सरापा एजाज है, उनसे बात करते हैं कि उनका क्या कहना है। जी बिल्कुल, ये रोड आपके आंखों के सामने है, जो जगह जगह से टूटा हुआ है। और ये जो रोड है, ये मुकाम है, कब्रिस्तान है, जो कदीमी कब्रिस्तान शादन जो कुबो उस पे जाता है। और ये बहुत सारे गांव हैं, उनको जाता है। उनके हमारे को बहुत इस रोड के वजह से तकलीफ उठानी पड़ती है। बार बार MPs MNAs आते हैं, कभी इलेक्शन के दौरान वो ऐलान करके जाते हैं, फिर गायब हो जाते हैं। हमारे को जो कोई पूछता भी नहीं है। बराए मेहरबानी अभी हम हुकूमत सिंध और MPs MNAs को पुरजोर अपील करते हैं कि हमारा ये रोड बनवाया जाए और हमारी बेचैनी खत्म कर दी जाए। जी बिल्कुल, आपने इलाका मकीन की बातें सुनी। उनका यही कहना था कि काफ़ी अरसा गुजरने के बावजूद भी हमारा रोड ना बन सका, इसलिए हम सिंध हुकूमत और MNAs और MP से मुतालबा करते हैं कि हमारा रोड बनाया जाए और हमारी मुश्किलातें ख़त्म की जाए। कैमरामैन साजिद अली शेख के साथ। जी फरहान, आगाह करने का शुक्रिया। लेस्को डिफेंस ईस्ट रेवेन्यू डिपार्टमेंट से काम लेना वबाले जान बन गया। सुपरिटेंडेंट, कमर्शियल असिस्टेंट, LDC समेत तमाम अमला गायब है। सारीन को शदीद परेशानी का सामना है। SE 5th सर्कल और चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। डिटेल्स लेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं मुबशर अली, बताइएगा। डिप्टी कमर्शियल मैनेजर की सरपरस्ती में चलने वाला जी ये रेवेन्यू ऑफिस है DHA ईस्ट डिफेंस ईस्ट, इसको कहा जाएगा। यहाँ पर एक्शन के जो अहकामात हैं उसको हवा में उड़ा दिया गया है। कमर्शियल असिस्टेंट के पास गए भी हमें बिल बनवा दें, तो वो बनवाने से कासिर है। जो वहाँ पे इन्होंने रेवेन्यू ऑफिसर जो सुपरिटेंडेंट है वो लगाए गए हैं, उन्हें कहा गया है
डिप्टी कमर्शियल मैनेजर ने खुद बुला के उन्हें कहा इनको बिल बनवा के दे, तो वो भी बनाने से गुरेज कर रहे थे। वहाँ पे कोई अमला नहीं है, तमाम के तमाम दफातर को ताले लगे हुए हैं। कोई भी शख्स मतलब मुतलका अफसर से लेके नीचे रेवेन्यू डिपार्टमेंट के जितने ऑफिसर हैं तमाम के तमाम सीटों से गायब हैं। इस पर हमने डिप्टी कमर्शियल मैनेजर को आगाह किया कि आपके दफ्तर में ताला बंद है, तो वो भी आगे से हमें ये सुनाना शुरू कर दिया। हो सकता है हर क्यों हो सकता हो भी फलाना बंदा नमाज पढ़ने चला गया हो या कोई मतलब टाल मटोल करते रहे हैं। साइलिन के जो काम है वो बर वक्त नहीं किए जा सके। जी, साइलिन के काम बर वक्त नहीं किए जा रहे, अमला गायब है। बहुत शुक्रिया मुबशर अली, आप हमें आगाह कर रहे थे। बुलेटिन में यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। अब आपको बताएं कि गैम्बर में जीटी रोड पर ट्रैफिक हादसा, बस की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जान की बाजी हार गया। हादसा जीटी रोड थाना ओकाड़ा कैंट के सामने पेश आया। रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच गईं। जाम बहक होने वाला शख्स अहमद नगर गैम्बर का रहायशी था। आपको अफसोसनाक खबर से आगाह कर रहे हैं। गैम्बर में जीटी रोड पर ट्रैफिक हादसा, बस की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जान की बाजी हार गया। एसएचओ थाना सिटी फूलनगर की कार्रवाई, दर्जनों वारदातों में मुलव्विस डकैत गैंग के 3 अरकान को गिरफ्तार कर लिया गया। मुल्जिमान के कब्जे से असलहा और नकदी बरामद। मुल्जिमान फूलनगर और मुलहिका इलाकों में वारदातें करते थे। एसएचओ थाना सिटी फूलनगर मलिक अब्दुल जब्बार और उनकी टीम ने मुल्जिमान को गिरफ्तार किया। मुल्जिमान में शहबाज, काशिफ, फेरोज और आसिम शामिल हैं। मुल्जिमान के कब्जे से 1 लाख रुपए और नाजायज असलहा बरामद किया गया। डीपीओ कसूर ने एसएचओ मलिक अब्दुल जब्बार और उनकी टीम को शाबाश और नकद इनाम देने का ऐलान किया है। बहावलपुर थाना कोतवाली पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मोटरसाइकिल चोर गैंग को सरगुना समेत गिरफ्तार कर लिया। देखते हैं बहावलपुर से उसामा काशिफ की रिपोर्ट। बहावलपुर थाना कोतवाली पुलिस ने डीपीओ अबादित निसार की हिदायत पर एसएचओ हसन इकबाल और इनकी टीम एएसआई रियान अली अब्बासी, एएसआई महमूद और एएसआई रिजा सिंधु के हमारा कार्रवाई करते हुए चोर गैंग को गिरफ्तार कर लिया और इनसे लाखों मालियत की 8 अदद मोटरसाइकिलें बरामद करके मुकदमा दर्ज कर दिया। मुल्जिमान का सरगना फाद उफादी अपनी गैंग समेत गिरफ्तार। मुल्जिमान की शनाख्त फाद उफादी, अजहर, शहजाद और अरशद के नाम से हुई। डीपीओ अबादिल निसार ने थाना कोतवाली पुलिस की कार्रवाई को सराहा और शाबाश दी और कहा ऐसे लोग मुल्क के नासूर हैं, इन्हें किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। कैमरामैन टीम के साथ उसामा काशिफ, कोहिनूर टीवी। रिपोर्ट आपने जानी। अब आपको बताएं कि रिसालदार रेविस फोर्स इसरार अहमद तरीन ने दोकी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि डिप्टी कमिश्नर अजीम काकड़ की खुसूसी हिदायत पर क़याम अमन के लिए लेविस फोर्स के जवानों की ड्यूटीज एरिया में लगाई गई हैं। गुज़िश्ता सब लेविस नफरी के हमरा दौरान गश्त बाग लीज एरिया में मोबाइल फोन और मोटरसाइकिल छीनने वाले 2 मुल्जिमों को गिरफ्तार कर लिया गया। उन्होंने मजीद कहा, क्या कहा, आइए सुनते हैं। जनाब डिप्टी कमिश्नर दुक्की अजीम काकड़ साहब की खसूसी हिदायत पर लेविस फोर्स के जवानों की ड्यूटी ज़िला दुक्की के एरिया में अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए लगाई गई है। गुज़श्ता शब में हमरा लेविस के जवानों मोहम्मद सलीम, मुसाखिल, अब्दुल गनी और मंजूर हुसैन ने दौरान गश्त बाग लीज के एरिया से मोटरसाइकिल और मोबाइल फ़ोन छीनने में सरगर्म ग्रुप के 2 अफराद जाहिद वल्द अहमद जान कोम मिट्टी नासर सकना नासराबाद दुक्की और हबीब वल्द सालिम अहमद कोम बारकजई सकना नसीबाबाद दुक्की को गिरफ्तार करके टीटी पिस्टल और लीज के मजदूर। कबूला शरीफ में एसएचओ थाना कबूला राना इमरान ने टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए 5 रुकनी खतरनाक बैनुल इजलाई डकैत गैंग को गिरफ्तार कर लिया।
ملزمان میں سرگنا باغلی عرف بغی، شہبازی عثمان عرف مانی، عرفان عرف فانی، سلیم عرف سلیمی اور صابر عرف صابری شامل ہیں۔ گرفتار ملزمان نے متعدد وارداتوں کا اعتراف کیا اور مال مسروقہ، نقدی رقم، موبائل فونز اور موٹر سائیکلیں برآمد کروائی ہیں۔ ملزمان جیل میں دوست بنے تھے اور ضمانت کے بعد رہا ہو کر تھانہ قبولہ کی حدود میں وارداتیں کرتے تھے۔ ڈی پی او نصیب اللہ خان نے ایس ایچ او رانا عمران اور آپریشن میں حصہ لینے والی ٹیم کو شاباش دی ہے۔ رینالہ خرد کے نواحی گاؤں 71AL میں مویشی چور عوام کے ہتھے چڑھ گئے۔ شہریوں نے مار مار کر درگت بنا ڈالی۔ چور رات کے وقت جانور چوری کرتے تھے، بکریاں چوری کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑے گئے۔ پولیس نے ملزمان کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ لاڑکانہ میں فوڈ ڈپارٹمنٹ کے ملازمین کا اپنے مطالبات کے حق میں دھرنا، مظاہرین نے شدید نعرے بازی کی۔ اس موقع پر صدر اور دیگر کا کہنا تھا کہ کافی عرصے سے فوڈ ملازمین کے مسائل حل نہیں کیے جا رہے، جس کے سبب ملازمین میں بے چینی پھیلی ہوئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ٹائم اسکیل، وردی الاؤنس، چوکیداری کی اپ گریڈیشن اور دیگر مسائل کئی سالوں سے حل درپیش ہیں۔ متعلقہ اعلیٰ حکام فوری نوٹس لیتے ہوئے مسائل کا حل یقینی بنائیں۔ لڈن کی حدود چاہ سومراں والا کے علاقے میں آصف نامی شہری کے قتل کا معاملہ، ملزمان کی عدم گرفتاری پر مقتول کے لواحقین سراپا احتجاج بن گئے۔ لواحقین کا کہنا تھا کہ زرعی رقبہ کا تنازع چل رہا تھا، جس کی رنج پر ملزمان آصف سومرو کے قتل کیا۔ مقتول کے بھائی محمد شاہد کا کہنا تھا کہ پولیس تھانہ لڈن ملزمان کے ساتھ ساز باز ہے، تھانہ کے چکر لگا لگا کر تھک گئے ہیں اور در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں۔ ورثاء نے احتجاج کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، IG پنجاب RPO ملتان، DPO وہاڑی سے مطالبہ کیا ہے کہ ہمارے مقدمے کی صاف شفاف انکوائری کر کے ہمیں انصاف فراہم کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کے ویژن اور انسپیکٹر جنرل آف پولیس راؤ سردار علی خان کے احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے ریجنل پولیس آفیسر بہاولپور شیر اکبر خان نے ہارون آباد بلدیہ کے سبزازار میں کھلی کچہری لگائی۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بہاول نگر محمد ظفر بزدار، SP انویسٹیگیشن فاروق کامیانیاں، اسسٹنٹ کمشنر ہارون آباد فضل الرحمان بلوچ بھی ان کے ہمراہ تھے۔ متاثرین نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ اس موقع پر RPO کا کہنا تھا کہ کھلی کچہری کا مقصد شہریوں کی دہلیز پر انصاف فراہم کرنا ہے اور پولیس عوام کے درمیان خلیج کو دور کرنا ہے۔ اوپن ڈور پالیسی کے تحت سرکل میں جا کر کھلی کچہری لگانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ RPO نے کھلی کچہری میں موجود تمام شہریوں کی درخواستوں کا تفصیلی جائزہ لیا اور احکامات جاری کیے کہ میرٹ پر تفتیش یقینی بنا کر جلد از جلد رپورٹ پیش کی جائے۔ DPO رحیم یار خان کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی ضیاء کا دورہ صادق آباد، انجمن تاجران سے میٹنگ میں مسائل کے حل کی یقین دہانی کروائی۔ صدر اور جنرل سیکریٹری سمیت دیگر عہدیداران کی شرکت۔ میٹنگ میں SDPO صادق آباد، بھونگ اور SHO سرکلز بھی شریک ہوئے۔ DPO نے امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ DPO نے انجمن تاجران کے مسائل سنے اور ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ انجمن تاجران کے نمائندوں نے مسائل کی نشاندہی کی اور DPO کی آمد کا شکریہ ادا کیا۔ DPO کا کہنا تھا کہ تاجران بڑی رقم کی منتقلی کے لیے پولیس کی مدد حاصل کر سکتے ہیں۔ DPO نے پولیس کی کاروباری سرگرمیوں کی مکمل تحفظ فراہم کرنے کی ہدایت کی۔ ضلع میں امن و امان کی تسلسل کو ہر صورت میں برقرار رکھا جائے گا۔ سنجرپور میں MPA حلقہ 265 سردار رئیس نبیل احمد کا ایک اور وعدہ وفا۔ سوئی گیس، گرلز کالج، بجلی، ٹیلی فون ایکسچینج، میگا سیوریج پروجیکٹس کے بعد اب LP روڈ کی تعمیر کا کام شروع کر دیا گیا۔ جلد اسپتال روڈ پر بھی کام شروع ہو جائے گا۔ عوام کا کہنا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بعد اپنے حقیقی لیڈر سردار رئیس نبیل احمد کے شکر گزار ہیں، جن کی مہربانیوں سے ہمارے مسائل حل ہو رہے ہیں۔ انجمن آڑتیاں پاکپتن نے نئی غلہ منڈی پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ آڑتیوں نے الیکشن میں حصہ لینے سے انکار کر دیا۔ مزید جانتے ہیں طارق ساجد
चिश्ती की रिपोर्ट में। ضلع इंतजामिया की जानिब से पाक पत्र में नई गल्ला मंडी तामीर की जा रही है, जिस पर आड़ती हजरात ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कहा कि अगर ज़िला इंतजामिया ने हमारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर ना किए तो हम आड़त के लिए ऑक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे। आज हमारी इस गल्ला मंडी के मुश्तरका इजलास में फैसला हुआ है, जब तक मौजूदा चेयरमैन मार्केट कमेटी हमारा मुतालबात तस्लीम नहीं करते, हमारी जो है वो डीसी प्राइस ख़त्म करके मौजूदा जो हमने पेमेंट की हुई है उस के मुताबिक हमें अलॉटमेंट नहीं करते, हमारे कोटे बहाल नहीं करते, हमारे जो बिला वजह हम पर अखराजात डाले गए हैं, एस्टीमेट गलत बनाए गए वो ठीक नहीं करते, हम उस वक्त तक इस गल्ला मंडी में नहीं जाएंगे, उसके बजाय हम एक प्राइवेट मंडी को तरजीह देंगे। आड़ती हजरात ने कहा कि अपने हुकूक के हसूल के लिए भरपूर एहतजाज करेंगे और इस गल्ला मंडी को मुस्तरद करके प्राइवेट गल्ला मंडी बनाएंगे, जिसमें आड़तियों को तमाम तर सहूलियात मुयसर होंगी। इस मौका पर चौधरी मुजफ्फर इकबाल, मियां अब्दुर्रहमान वट्टू, चौधरी अशरफ समेत आड़तियों की कसीर तादाद मौजूद थी। तारिक सजाद रिपोर्ट आपने जानी। अब आपको बताएं कि डीएसपी सर्कल जामपुर हाफिज गुलाम फरीद का प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि अवामी ताउन के बगैर जराइम की मुकम्मल रोकथाम मुमकिन नहीं। इदारे शहरियों के ताउन और कानून की पासदारी से ही बेहतर नताज हासिल करते हैं। IG पंजाब के अहकामात के मुताबिक पुलिस जराइम की रोकथाम के लिए मुतहरिक है। अवाम नाज की जानो माल की हिफाजत के लिए जहाँ पुलिस एहलकार अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं, वहीं आवाम को भी कानून की बालादस्ती के लिए इदारों के साथ ताउन और मुल्की कवानीन का एहतराम करना होगा। मीडिया का शहरियों को कवानीन से आगाही के लिए किरदार सबसे ज़्यादा अहमियत का हामिल है। शहरी जानो माल की हिफाजत के लिए ज़रूरी इक़दाम उठाने से गुरेज ना करें। बोनीर में सरकारी और प्राइवेट स्कूल्स के दरमियान खेलों के मुकाबले मेहमान खसूसी डैटिक चेयरमैन MPA सैयद फ़खर जान ने पोजीशन होल्डर्स में इनामात तकसीम किए। मजीद जानते हैं सलीम खान की रिपोर्ट में। गवर्नमेंट सेंटिनियल मॉडल स्कूल डगर में सरकारी और प्राइवेट स्कूलों के दरमियान स्पोर्ट्स मुकाबलों के सालाना तकसीम इनामात की तकरीब मुनक़िद हुई, जिसमें तलबा ने मुख्तलिफ टेबलों, मिली नगमे, तकारीर पेश करके हाजिरीन से खूब दाद वसूल की। तकरीब के मेहमानी हुसूसी डीडक चेयरमैन MPA सैयद बहर जहान बाचा, स्पोर्ट्स कमेटी के सदर DEO इफ्तिखारुल गनी और स्पोर्ट्स सेक्रेटरी प्रिंसिपल नसरुल्लाह के अलावा खिलाड़ी और असातिज़ा ने शिरकत की। डीडक चेयरमैन MPA सैयद बहर जहान बाचा ने तकरीब से हिताब करते हुए कहा कि मौजूदा सूबाई हुकूमत खेलों को फरोग देने की भरपूर कोशिशें कर रही है। तकरीब से स्पोर्ट्स कमेटी के जनरल सेक्रेटरी प्रिंसिपल नसरुल्लाह का कहना था कि बच्चे कौम के मुस्तकबिल है। खेल कूद से बच्चों में मुकाबलों की रुझान पैदा होती है और खेल के मैदान से बहुत कुछ सीखते हैं। ये हमारे टूर्नामेंट जो था वो बहुत खुशगवार, पुरअमन और दोस्ताना माहौल में इख्तिताम हुआ। तकरीब में मेहमानी हुसूसी ने मेजर माइंस गेम, अदबी और एथलेटिक्स मुकाबलों के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पोजीशन होल्डरों में इनामात तकसीम किए। कैमरामैन बेहलोल बाचा के साथ सलीम खान। इसी के साथ ही न्यूज बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज।